अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो मौलवी विद एन एटीट्यूड की वीडियो डेथ एट डी चौक के रिस्पॉन्स में बनाई जा रही है, जिसमें मोहतरम राजा ज़ियाउल हक और अली एहतशाम साहब के एतराज़ात का जवाब दिया गया है। वीडियो के आगाज़ ही में हम बताते चलें कि 24 नवंबर के प्रोटेस्ट के नतीजे में जो कुछ नुकसान हुआ उसकी बुनियादी जिम्मेदारी पीटीआई और फिर हुकूमत पर भी आयद होती है। पीटीआई पर इसलिए क्योंकि यह प्रोटेस्ट पीटीआई की जानिब से कॉल किया गया था और इसको मुनज़्ज़म रखना भी उनकी जिम्मेदारी थी। हुकूमत पर इसलिए कि हुकूमत इसको और बेहतर तरीके से मैनेज कर सकती थी। लोग यहाँ पर आए, एक प्रोटेस्ट करना चाहते थे और उस प्रोटेस्ट को रोकने की बहुत कोशिशें की गई। हम चूँकि यहाँ रहते हैं, हमने देखा वो कंटेनर्स किस तरह लग गए। हमारे लिए भी एज रेजिडेंट्स मूवमेंट बड़ी मुश्किल हो जाती है। अगर आपने इस्लामाबाद से पिंडी जाना हो तो वो भी बड़ा प्रॉब्लम था। अच्छा, फिर ये हुआ कि जब प्रोटेस्ट करने के लिए लोग आ रहे हैं तो पहले तो जगह जगह पे रोका गया, जगह जगह पे शेलिंग वगैरह वो हुई। कई हमारे जो साथी जो रहते हैं G6 सेक्टर के अंदर, इवन F7 में जो ब्लू एरिया के आसपास जो लोग रहते हैं, उनको बहुत परेशानियाँ हुई। बात तो यह है कि प्रोटेस्ट तो केपीके में भी हो सकता था, किसी भी और जगह हो सकता था। इस्लामाबाद को ही क्यों चुना गया? और इस्लामाबाद में भी स्पेशली डी चौक को क्यों चुना गया, जबकि वो मखसूस रेड जोन एरिया है? और आपको हर दफ़ा इस्लामाबाद ही क्यों याद आता है? और इस्लामाबाद में रेड जोन ही क्यों याद आता है? और तब ही क्यों याद आता है प्रोटेस्ट करने के लिए जब कोई फॉरेन डेलीगेशन आया हो? अगर आपका मकसद इम्पैक्टफुल प्रोटेस्ट करना था तो पीटीआई को इस्लामाबाद के सबर्ब्स में यानी संजानी में जगह दी गई थी, वहां भी तो प्रोटेस्ट हो सकता था। ये जगह जगह रुकावटें तो इमरान खान ने भी खड़ी की थी अपने दौरे हुकूमत में टीएलपी की दफा, तो क्या तब रुकावटें लगाना ठीक था? आप इस्लामाबाद में रहते हैं। इमरान खान मुसलसल 2014 से इस्लामाबाद में प्रोटेस्ट करने के लिए आ रहे हैं। क्यों इस्लामाबाद वालों की जिंदगी अजीरन बनाई हुई है? चाहे पीटीआई हो, टीएलपी हो, नून लीग हो या कोई भी सियासी जमात हो, ये गलत है। अब मैं सिर्फ आपको बताना चाहता हूं कि इससे अब तक हुआ क्या है हमारे मुल्क में। ज़रा देख लें कि हमने अपने आप को कितना नुकसान पहुंचाया। अब तक 40 पुलिस की गाड़ियों को जला दिया गया है, लोगों की प्राइवेट प्रॉपर्टी के ऊपर कई लाखों करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ है, 4 पुलिस वाले शहीद हुए हैं, 800 से ज्यादा पुलिस वाले जख्मी हुए हैं। पहले दिन जब शुरू हुआ तो तकरीबन 100 सड़कें ब्लॉक कर दी। उससे जो आवाम को नुकसान हुआ, उससे कई जो ऑक्सीजन के सिलेंडर्स नहीं जा रहे थे, बेचारे जो कोरोना के मरीज हैं, उनमें अमवात हुई। और फिर बाहर से कूद पड़े लोग, हमारे पाकिस्तान के दुश्मन। यहाँ तक के लोग एज़मा के जो पेशेंट्स हैं खासतौर पे, बिकॉज ऑफ दैट टीयर गैसिंग एंड ऑल दैट, उसकी वजह से बड़े मतलब रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स भी हुए। जो लोग इस्लामाबाद में आंसू गैस की वजह से परेशान थे, मत भूलें कि पीटीआई के मुजाहिरीन भी आंसू गैस फायर कर रहे थे। ये वही लोग हैं जिनको आप अनआर्म्ड और पीसफुल प्रोटेस्टर्स कह रहे हैं। हुआ ये कि 26 की रात को एक्चुअली फायरिंग भी हो गई और उसकी वजह से कई लोग जो है वो जहां भाग भी हुए। और इसके बारे में फिर बहुत डिबेट हुई कि जी पिम्स अस्पताल में, पॉली क्लिनिक में लाशें गई, गायब हो गई, उठा ली गई, रिकॉर्ड्स गायब हुए। ऑल ऑफ दैट इज़ देयर नाउ। जो कुछ भी है, जो भी नंबर है, अब तो आई थिंक हुकूमत भी मान रही है कि जी किलिंग्स हुई हैं, लेकिन अब वो ब्लेम गेम चल रहा है, किसको ब्लेम करें, किसको ब्लेम ना करें। सबसे पहले एक इंसानी जान की कीमत का कोई मुकाबला नहीं, चाहे एक लाश हो या ज्यादा। ये कोई छोटी बात नहीं है। अगर आपका इस मामले को लेकर कोई दावा है तो आपको हकीकी फिगर्स का पता होना चाहिए। आप लाशों की तादाद अगर एक लाश से भी झूठ बोलकर बढ़ा देते हैं तो उससे भी बहुत फर्क पड़ता है। यहाँ इंसानी लाश की बात हो रही है। अगर फायरिंग हुई है और हलाकतें हुई हैं, हम इसकी मजम्मत करते हैं और इसमें पीटीआई और हुकूमत दोनों जिम्मेदार हैं। क्योंकि मुझे नहीं याद पड़ता कि आज से पहले इस तरह की कोई हिस्ट्री में चीज़ हुई है कि अंधाधुंध फायरिंग प्रोटेस्टेंट्स पे, जो कि मेजॉरिटी पीसफुल प्रोटेस्टर्स हों, उन पर अंधाधुंध फायरिंग खोल दी गई हो। ऐसा कभी हुआ नहीं है। मेजॉरिटी पीसफुल प्रोटेस्टर्स हों, उन पर अंधाधुंध फायरिंग खोल दी गई हो। ऐसा कभी हुआ नहीं है। प्रोटेस्टर्स हों, उन पर अंधाधुंध फायरिंग खोल दी गई हो। ऐसा कभी हुआ नहीं है। माजरत के साथ अली एहतशाम साहब, आपको अंधाधुंध फायरिंग का मतलब मालूम है? क्या आप सच बोल रहे हैं? जब सामने हजारों का मजमा हो और उस पर अंधाधुंध फायरिंग का मतलब है कि आपने डायरेक्ट फायरिंग की है।
ब्रस्ट मारा है पूरी अवाम के ऊपर और आपने बगैर देखे ऑटोमेटिक वेपन चला दिया है। और जब ऐसा होता है ना तो वाकई में सैकड़ों की तादाद में अमवात होती, जमीन लाशों से भर जाती है और लाल खून से रंग जाती। यहाँ कुछ अहम सवाल उठते हैं। जिस शिद्दत और बावसूख तरीके से आप बता रहे हैं, उससे तो ऐसा लगता है कि खून की होली खेली गई है। दुनिया में कोई ऐसा सिस्टम बता दें जहां सैकड़ों लाशों को एक या चंद घंटे में ठिकाने लगाया जा सके, या कोई ऐसा सिस्टम बता दें कि उसी एक या चंद घंटे में लाशों को ठिकाने लगाने के साथ साथ खून से रंगी सड़कों को भी धो दिया जाए, और जब लाइट्स ऑन हो तो ना खून का निशान हो और ना ही उस पानी का कतरा हो जिसे खून साफ किया गया हो। पीटीआई के अपने लीडर्स ने भी पहले सैकड़ों लाशों के दावे किए और बाद में इनकी अपनी लीडरशिप, जिसमें पार्टी के चेयरमैन जफर गौहर साहब भी शामिल हैं, उन्होंने इन क्लेम्स को रद्द किया और 12 लाशों का नंबर दिया, लेकिन उन 12 के भी मुकम्मल सबूत नहीं दे सके। जब उनके पास खुद कोई सबूत नहीं तो आप कैसे इस अनवेरिफाइड खबर को प्रमोट कर सकते हैं? अभी तक पीटीआई की तरफ से सिर्फ एक जाँ बहक कारकुन के लवाहिकीन सामने आए जब बुशरा बीबी उनसे मिलने गईं। सवाल ये है कि अगर 12, 100 या 278 जाँ बहक हुए हैं तो अभी तक सिर्फ एक कारकुन के लवाहिकीन से ही क्यों मुलाकात की गई है? हर जगह मुजाहिरीन के पास मोबाइल कैमरास थे और पीटीआई के अपने यूट्यूबर सहाफ़ी भी लाइव स्ट्रीमिंग चला रहे थे काफिले का हिस्सा बन के। वो कारकुनान और सहाफ़ी जिन्होंने हर लम्हे को रिकॉर्ड किया, जिसमें कंटेनर पर चढ़े हुए दुआ मांगते हुए एक कारकुन को रेंजर्स की तरफ से धक्का लगने की वीडियो भी है, और अगर किसी को आंसू गैस से इरिटेशन भी हुई है उसको भी रिकॉर्ड किया गया। तो क्या आपको लगता है कि अगर हलाकतें हुई होती तो वो इस मौके को हाथ से जाने देते? 20 की रात को एक्चुअली फायरिंग भी हो गई और उसकी वजह से कई लोग जो है वो जहां भाग भी हुए। अब आपसे एक गुजारिश है, आप एक इनिशिएटिव लें, रियासत की इस काली करतूत को बेनकाब करें। हम आपके साथ हैं। आप अपने प्रोग्राम में सैकड़ों नहीं तो चले 20 या 50 ही ऐसी लाशों के सबूत पेश कर दें जो गोलियों से जाँ बहक हुई हैं। आपने इस लफ्ज़ पर लाज़मी गौर करना है, जो गोलियों से जाँ बहक हुई हैं। आपने इस गोलियों के लफ्ज़ को भूलना नहीं है। उनके लवाहिकीन के साथ आप पॉडकास्ट करें। दीन की खिदमत करते हुए सच बोलना आपकी जिम्मेदारी है। अगर आपको हकीकत मालूम है तो उसे सामने लाना बहुत ज़रूरी है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, आदमी के झूठा होने के लिए यही काफ़ी है कि वो हर सुनी हुई बात बयान कर दे। फायरिंग बेशक हुई है जो कि फोर्सेस ने प्रोटेस्टर्स को मुंतशिर करने के लिए की। आपके पास क्या सबूत है कि वो फायरिंग डायरेक्ट फायरिंग थी या हवाई फायरिंग? आप सिर्फ एक साइड का वर्जन दे रहे हैं और उसको सपोर्ट भी कर रहे हैं। ये तो आदाब के बिल्कुल खिलाफ है। आप दूसरी साइड का भी वर्जन लें, या खुद दें या उनका कोई नुमाइंदा बुलाएं। आपके पास क्या सबूत है कि बंदे गोलियों से मरे हैं और उनकी तादाद बहुत ज्यादा है? इसकी कोई आप तस्वीर, वीडियो सबूत या कोई ऐसा इनडायरेक्ट एविडेंस ही दिखा दें जिसमें सड़क खून से रंगी हुई हो, ताकि जो बहुत बड़ा दावा आप कर रहे हैं वो साबित हो जाए। आई थिंक वन ऑफ द मोस्ट फंडामेंटल क्वेश्चंस टू आस्क हियर इज कि आखिर गोलियां चलाने की वजह क्या है? एट व्हाट पॉइंट डू यू पिक अप अ वेपन एंड स्टार्ट फायरिंग एट पीपल, और वो भी जो आपके अपने बंदे हैं? गोलियां चलाने की वजह यह थी कि आपको पहले ही मना किया गया था कि रेड जोन में ना आए, क्योंकि ये कैपिटल का सेंसिटिव एरिया है। आपको मुतबादिल जगह यानी संगजानी में प्रोटेस्ट करने का कहा गया, और अगर जरूरी है तो बेलारूस के डेलीगेशन को चले जाने का वेट करने को कहा गया। और भी ऑप्शंस दिए गए, लेकिन आपने रुकावटें तोड़कर इस्लामाबाद में दाखिल होने के बाद भी रेड जोन को अबूर करने की कोशिश की। आप भी तब तक बाज नहीं आए जब तक रियासत ने फायरिंग नहीं की। जब आप बार बार रियासत को प्रोवोक यानी उकसाएंगे, चैलेंज करेंगे, रेंजर्स और पुलिस पर हमले करेंगे, तो रियासत किसी न किसी पॉइंट पे जाकर तो जवाब देगी। इस्लामिक टीचिंग्स के मुताबिक अगर हुकूमत का हुक्म डिसिप्लिन और तंजीम के लिए हो और वो गैर इस्लामी ना हो तो उसे मानना फर्ज है। ये हुक्म बिल्कुल लेजिटिमेट था, लेकिन आपने हर बार इसकी खिलाफ वर्जी की और स्टेट को मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए फायरिंग का सहारा लेना पड़ा। ये भी तब हुआ जब आप आंसू गैस और अपने वेपन्स का बंदोबस्त करके आए थे और बाज आने को तैयार नहीं थे।
ان لوگوں پہ آپ اپنا ایفرٹ لگا رہے ہیں جو کہ انعام لوگ ہیں, جو اپنا ایک پروٹیسٹ کرنے کے لیے آ رہے ہیں. سو کیا جاتا ہے اگر آپ ان کو الاؤ کر دیں؟ محترم راجہ صاحب, یہ دیکھیں آپ جھوٹ بول رہے ہیں. پولیس کا ہیڈ نے بتایا کہ وہ اسلحہ لے کر آئے ہیں, آرمڈ تھے اور مظاہرین میں ٹرینڈ آرمڈ مین موجود تھے. یہ مظاہرین کا جو بندہ ہے, اس کی آپ کیپبلٹیز دیکھیں کہ اس کے پاس تمام وہ ایکوپمنٹ موجود ہے جو ویپن سٹک کرنے کے دوران اس کو کلیئر کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اس کا لیول آف ایکسپرٹیز دیکھیں آپ کہ یہ عام بندہ یہ کام کر سکتا ہے جس کے پاس یہ گیجٹس ہوں کہ اگر ویپن آپ کا سٹک کرتا ہے آپ کی ٹیئر گیس گن کا, تو کیسے آپ نے اس کو کلیئر کرنا ہے. ماسک پہنے ہوئے ہیں. اور میں آپ کو بتاتا چلوں, ایک منٹ روکیے گا یہاں پہ, کہ ان کے پاس جو ٹیئر گیس شیلز ہیں, یہ دکھائیے گا ذرا, ادھر لا کے دکھائیے, ادھر میرے پاس نہیں. یہ برازیل کی امپورٹ ہے, یہ اب ہم نے چیک کروایا ہے. یہ شیل مظاہرین کے پاس تھے, یہ برازیل کی امپورٹ ہے, اور یہ 4 to 5 ٹائمز اس کی پوٹینسی زیادہ ہے ہمارے شیل سے. یہ جب گرتا ہے اور یہ جس کوالٹی کی گیس پھینکتا ہے, یہ کم از کم اگلے 15 منٹ تک بندے کو انگیج کرتا ہے, جو ہمارے پہ یہ شیل مظاہرین مارتے ہیں. مطلب یہ ان کی امپورٹ کا لیول ہے کہ کہاں کہاں سے چیزیں امپورٹ ہو رہی ہیں. افسوس اس بات کا ہے کہ آپ دین کا کام کرتے ہیں اور آپ بغیر ریسرچ کیے, بغیر معلومات حاصل کیے ایسا دعویٰ کر رہے ہیں. آپ اپنی سٹیٹمنٹ کا مطلب سمجھتے ہیں؟ آپ کہہ رہے ہیں ان آرمڈ لوگ پروٹیسٹ کرنے جا رہے تھے. اب اگر ان میں ایک بھی شخص آرمڈ ہو اور اس کے پاس ویپن ہو تو آپ تو جھوٹے ثابت ہو جاتے ہیں. کیا دین کا کام کرنے والے کو بغیر ریسرچ, ثبوت اور یقین کے کوئی دعویٰ کرنا شوبھا دیتا ہے؟ دیکھیں, اگر کوئی بھی بندہ رائٹ ٹو پروٹیسٹ, تو سارے لوگوں کا رائٹ ہے. دیکھیں, ہم کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ ڈس ایگری کر سکتے ہیں. دیکھیں, پاکستان کے آئین کے مطابق پروٹیسٹ کا حق ہر شخص کو حاصل ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ افراتفری اور لا لیسنس کو پروموٹ کیا جائے. پروٹیسٹ کا لیڈر ذمہ دار ہوتا ہے کہ نظم و ضبط برقرار رکھے اور مظاہرین کو قابو میں رکھے. یہاں تو حالات الٹے تھے. مظاہرین اپنے لیڈر کے قابو میں نہیں تھے, بلکہ ہجوم لیڈر کو ڈکٹیٹ کر رہا تھا. گنڈا پور صاحب کو واش روم یا وضو تک کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی تھی. پیسفل اور رائٹ فل پروٹیسٹ کا مطلب ہے ڈسپلن اور قاعدے قانون میں رہنا. جب مظاہرین اپنے لیڈر کی بات نہ مانے اور ایلوکیٹڈ جگہ کی بجائے اپنے لیڈر سے بھی پہلے ڈی چوک جا پہنچے تو یہ کس طرح کا حق احتجاج ہو گیا؟ یہاں کوئی ڈائریکشن تھی ہی نہیں, اور اسی افراتفری کے سبب اسٹیٹ کو مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے ایکشن لینا پڑا. میجورٹی پیسفل پروٹیسٹرز ہوں. کہ آپ لوگ آ رہے ہیں, آلریڈی لوگ انتشار میں, کہ انعام لوگ ہیں جو اپنا ایک پروٹیسٹ کرنے کے لیے آ رہے ہیں. میجورٹی پیسفل پروٹیسٹرز ہوں. کہ آپ لوگ آ رہے ہیں, آلریڈی لوگ انتشار میں, کہ انعام لوگ ہیں جو اپنا ایک پروٹیسٹ کرنے کے لیے آ رہے ہیں. میجورٹی پیسفل پروٹیسٹرز ہوں. کہ آپ لوگ آ رہے ہیں, آلریڈی لوگ انتشار میں, کہ انعام لوگ ہیں جو اپنا ایک پروٹیسٹ کرنے کے لیے آ رہے ہیں. آپ پہلے یہ ڈیسائیڈ کر لیں کہ وہ پیسفل تھے یا انتشار میں تھے. اسپیشلی آپ سب نے وہ منظر دیکھا ہوگا, جو ایک شخص جو ہے غالباً طاہر تارڑ نام تھا ان کا, جن کو کنٹینر سے دھکا دے کے پھینک دیا گیا, جو کہ نماز پڑھ رہے تھے. اب بعد میں ہمارے جو حکومتی ذرائع ہیں ان کی طرف سے آیا کہ جی وہ ٹک ٹاک بنا رہے تھے اور سو آن اینڈ سو فورتھ. تو بھائی چلو, لیٹ سپوز فار دا سیک آف آرگومنٹ وہ ٹک ٹاک بھی بنا رہے تھے, آلدو وہ نہیں بنا رہے تھے کلیئرلی, اتنے اینگل سے وہ ویڈیو آیا کہ آپ کو پتہ ہے. لیٹ سپوز کہ مان لیتے ہیں ٹک ٹاک بنا رہے تھے, تو کیا ٹک ٹاک بنانے کا جواب یہ ہے کہ آپ اس کو 3 کنٹینروں والی بلڈنگ سے دھکا دیتے ہیں؟ جی بالکل, یہاں ہم آپ کے ساتھ ہیں کہ رینجر کے اہلکار کو ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے تھا. اور بھی بہت سے طریقے ہو سکتے تھے جس سے اس کو اتارا جا سکتا تھا. لیکن آپ تصویر کا دوسرا رخ بھی تو دیکھیں. اس شخص کو پوری 197 ملین سکوائر مائلز کی اس زمین پر صرف وہی ایک چھوٹا سا ٹکڑا ملا تھا نماز پڑھنے کے لیے, جہاں 3 کنٹینرز لگے ہوئے تھے, جہاں رینجرز کی نفری تعینات تھی اور مظاہرین کے کیمرہ ریکارڈنگ کر رہے تھے. وہ کنٹینر نماز پڑھنے یا نماز کے بعد دعا مانگنے کے لیے نہیں لگائے گئے تھے. وہ کنٹینرز رکاوٹ کھڑی کرنے کے لیے لگائے گئے تھے تاکہ مظاہرین آگے نہ آ سکیں. اور باقی ہزاروں لوگوں نے بھی کیا کنٹینر پر ہی نماز پڑھی تھی؟ انہوں نے کہاں نماز پڑھی؟ کیا اتنے سارے مظاہرین میں سے صرف ایک ہی بندے نے کیمرہ اینگل پر نماز پڑھنی تھی؟ اینڈ گیون دا فیکٹ کہ ابھی ہمارا جو نیکسٹ ٹاپک ہوگا, ابھی ہم پارا چنار اور اس کی طرف بھی جاتے ہیں, گیون دا فیکٹ کہ آلریڈی پاکستان کے اندر ایک سیکورٹی کی سچویشن بنی ہوئی ہے.
اینڈ گورنمنٹ جو ہے وہ بجائے کہ اپنے ایفرٹس کو فوکس کرے جہاں پہ ریئل پرابلم ہے, جہاں پہ ایکچوئل کرائسس بنا ہوا ہے, ان لوگوں پہ آپ اپنا ایفرٹ لگا رہے ہیں جو کہ انعام لوگ ہیں, جو اپنا ایک پروٹیسٹ کرنے کے لیے آ رہے ہیں. تو ہم بھی تو یہی کہہ رہے ہیں کہ ریئل پرابلم اور ایکچوئل کرائسس کے پی کے کی گورنمنٹ کا کام ہے سنبھالنا. پہلا قدم کے پی کے کی گورنمنٹ نے ہی اٹھانا ہے. آپ کا اپنا صوبہ آگ میں ہے, آپ کے اپنے صوبے میں اس وقت کشیدگی چل رہی ہے. آپ بجائے اس کو مینیج کرنے کے, بجائے ادھر معاملات کو حل کرنے کے اور ریاست کی مدد طلب کرنے کے, الٹا آپ خود مار کٹائی, انتشار اور ہلہ بولنے ریاست پر چڑھ دوڑے ہیں. پارا چنار میں امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنا پہلے کے پی کے صوبے کی حکومت کی ذمہ داری ہے, پھر بعد میں یہ وفاقی حکومت پر بھی فرض ہے. لیکن صوبے کا جو حکمران ہے وہ اپنے گھر کو چھوڑ کر ریاست پر ہلہ بولنے چل نکلا ہے. اور آپ کون سا وفاقی حکومت سے مدد مانگنے گئے تھے؟ آپ پارا چنار کو پیچھے چھوڑ کر اپنے ایک سیاسی لیڈر کو چھڑوانے کے لیے ہلہ بولنے آئے تھے. تو یہ میں تو سمجھتا ہوں کہ جس طرح سے اگر یہ آپ کے گھر کی چیز ہے نا, آپ کی ملک کی آرمی ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ گھر کی بات تھی. اگر گھر کی بات تھی تو پورے ہجوم کو لانے کی کیا ضرورت تھی؟ 5 یا 6 پارٹی رہنماؤں کی ٹیم بنا کر حکومت سے مذاکرات کر لیتے. آپ کو مسلح ہو کر پروٹیسٹ کرنے کی پھر کیا ضرورت تھی؟ آپ یہ بھی غلط کہہ رہے ہیں کہ وہ پیسفل پروٹیسٹ کرنے آئے تھے. وہ تو عمران خان کو چھڑوانے آئے تھے. عدالتی فیصلے کے خلاف ہر صورت میں خان صاحب کو جیل سے چھڑوانے آئے تھے. آپ تو چھین کر لے جانے کے لیے آئے ہوئے تھے, آپ تو بات کرنے ہی نہیں آئے تھے. دیکھیں ہم سب سارے جو یہاں بیٹھے ہیں, وی وانٹ کہ پاکستان بچ جائے. جی ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ پاکستان بچ جائے. ہم بھی یہی ازیوم کرتے ہیں کہ 80% مظاہرین جو تھے وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ پاکستان بچے اور اچھے ارادے سے آئے. لیکن ان میں تقریباً 20% ایسے لوگوں کے آنے کی بھی رپورٹس ہیں جو خوارج تھے, افغانستان سے آئے ہوئے تھے, مسلح تھے, جو نہیں چاہتے تھے کہ پاکستان بچ جائے. اور اس کے شواہد مختلف پروگرامز میں انٹرنیٹ پر موجود ہیں. ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو اس لیے ابھی ہم وہ شواہد پیش نہیں کر سکتے, لیکن اس کے اوپر بھی ہماری کچھ ویڈیوز متوقع ہیں. انہی اچھے لوگوں میں چھپے ہوئے کچھ ایسے عناصر ہیں جو پاکستان کو نہیں بچانا چاہتے, توڑنا چاہتے ہیں. تو آپ پلیز اپنی انفارمیشن کو اپڈیٹ کریں, مزید تحقیق کریں, آپ کو حقائق معلوم ہو جائیں گے. آپ بھی, ہم بھی, عوام بھی اور ان مظاہرین کی کثیر تعداد بھی یہی چاہتے ہیں کہ پاکستان بچ جائے. لیکن انہی میں چند لیڈرز اور مظاہرین ایسے ہیں جو پاکستان کو توڑنا چاہتے ہیں اور اگرتلا سازش کرنا چاہتے ہیں. عوام یہی سمجھ رہی ہے کہ وہ حقیقی آزادی کے لیے اور اپنے لیڈر کو چھڑوانے کے لیے پروٹیسٹ کر رہی ہے, لیکن اس کے پیچھے چھپے ہوئے مقاصد کو جاننے کے لیے, جن سے عوام کی کثیر تعداد بھی بے خبر ہے, آپ کو اپنی انفارمیشن کو اپڈیٹ کرنا چاہیے. ڈائیلاگ کہاں چلا گیا؟ وہ جو ڈسکشن ہوتی ہے, وہ جو ڈسکورس ہوتا ہے, جہاں پہ مشاورت کی جاتی ہے, جہاں پہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے بات کرتے ہو, وہ بات کہاں چلے گی؟ یہی تو مسئلہ ہے. جب سے خان صاحب کی حکومت گئی ہے ان کو بہت لوگوں نے ڈائیلاگ کرنے کے مشورے دیے, لیکن خان صاحب پہلے تو ڈائیلاگ کرنے پر آمادہ نہیں ہوئے, اور جب ان کو نظر آتا ہے کہ میں بیک فٹ پر چلا گیا ہوں تب وہ ڈائیلاگ کرنے کی آفر تو کرتے ہیں, لیکن اس میں بھی ان کی اپنی کنڈیشنز ہوتی ہیں. اس میں بھی جب وہ ڈائیلاگ کرنے کی آپشن دیتے ہیں تو وہ لیکن, اگر, مگر, یہ نہ ہوا, وہ نہ ہوا تو یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, ایسی کنڈیشنز لگا دیتے ہیں. اور ڈائیلاگ بھی وہ مخصوص حلقوں سے کرنا چاہتے ہیں, جبکہ خان صاحب کو حکومت سے ڈائیلاگ کرنے کی ضرورت ہے, اور ڈائیلاگ ہمیشہ برابری کی سطح پر ہوتے ہیں. آپ کبھی بھی شرطیں لگا کر اور دھمکیاں لگا کر ڈائیلاگ کی آفر نہیں کر سکتے. اس طرح تو آپ چیلنج کر رہے ہیں. ابھی بھی ناکامی کا سامنا کرنے کے بعد ڈائیلاگ کرنے کے لیے ٹیم بنائی ہے, اور اس میں بھی خان صاحب نے دھمکی لگا دی کہ اگر یہ نہ ہوا تو میں وہ کر دوں گا, وہ نہ ہوا تو میں یہ کر دوں گا, سول نافرمانی کر دوں گا. کیا ڈائیلاگ ایسے ہوتے ہیں؟ ایک طرف آپ کہتے ہیں فوج غلط ہے, ان کو سیاست میں نہیں آنا چاہیے, دوسری طرف آپ ڈائیلاگ بھی انہی سے کرنا چاہتے ہیں. کسی ایک طرف تو کھڑے ہو جائیں. ڈائیلاگ ہمیشہ ریاست کی ٹرمز پر ہوتے ہیں. ریاست کہتی ہے حکومت سے ڈائیلاگ کرو, سیاست دانوں سے مذاکرات کرو, لیکن خان صاحب کی شرائط ہی ختم نہیں ہوتی.